Assalamu alaikum and ni hao for everyone. Today we are here to watch Pakistani movie in China Film Archive. And you know, this is the second time that Pakistani movie are going to screen here, and I saw so many audience, Chinese and Pakistani. और मेरी भी यही एक्सपेक्टेशन है कि बहुत ज़्यादा लोग इस मूवी से एंजॉय करेंगे। तो जी देखें, ये मैंने आपसे पहले कहा कि वो चाइना ही वो वाद मुल्क था जिसने हमें सीड दिया, चाइना ही वाद मुल्क था। अगर चाय की फसल को आप देखें तो ये आपके लिए जो है तो मतलब 100 साल का सरमाया आप समझ सकते हैं। 2, 1, go! Very difficult. उसकी सफाई देखें और मेरी सफाई देखें, यकीनन ये आने वाला फ्यूचर है। आप देखेंगे कि हर जगह चीनें बग़ैर आदमी के इस तरह की आपको जगह जगह नज़र आएंगी। मुकाबला तो मैं हार चुका हूँ, लेकिन एंजॉय काफ़ी किया। उम्मीद है आपको भी पसंद आया होगा। स्टे विद अस, एक्सप्लोर मोर। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान नसरीन। हाल ही में बीजिंग में पाकिस्तानी फिल्म फेस्टिवल मुनाकिद हुआ, जिसमें पाक चाइना एक्सप्रेस के मेज़बान जनाब ज़फ़र हुसैन मलिक ने शिरकत की। तफसीलात के लिए उनकी रिपोर्ट्स देखिए। Assalamu alaikum and ni hao for everyone. Today we are here to watch Pakistani movie in China Film Archive. And you know, this is the second time that Pakistani movie are going to screen here, and I saw so many audience, Chinese and Pakistani. और मेरी भी यही एक्सपेक्टेशन है कि बहुत ज़्यादा लोग इस मूवी से एंजॉय करेंगे। तो आज जो मूवी दिखाई जा रही है वो बेसिकली मोटरसाइकिल गर्ल है। ये ऐसी लड़की की कहानी है जो सफ़र करती है लाहौर से खुंजराब तक। मूवी देखने के बाद आपको बताएंगे कि ये मूवी कैसी थी, और लोगों से भी जानेंगे उनके तासुरात कैसे हैं। फिल्म वीक चीन और पाकिस्तान के दरमियान सफारती ताल्लुकात के क़याम की 70वीं सालगिरह मनाने की साल भर की यादगार सरगर्मियों के सिलसिले का एक हिस्सा है, और इस सिलसिले में 5 पाकिस्तानी फिल्में पेश की जाएंगी। यकीनन ये बाइस तफरीह है और इस तरह चीन और पाकिस्तान के दरमियान दोस्ती को फ़रोग़ मिलेगा। मुझे मोटरसाइकिलें बहुत पसंद हैं। इसके अलावा मैं पाकिस्तान की लड़कियों के हवाले से काफ़ी मुतजस्सिस हूँ और इनकी कौमी सकाफ़त के बारे में जानना चाहती हूँ। If you are here, first you have check your name, and if your name is here, you have to take the ticket, and these are the tickets which I already got this ticket, and after taking this ticket you can enter and you can enjoy the Pakistani movie. I have already. पाकिस्तानी फिल्म मोटरसाइकिल गर्ल एक बायोग्राफिकल एडवेंचर ड्रामा फिल्म है जो कि एक नौजवान मोटरसाइकिल सवार जीनत अरफान की जिंदगी पर मबनी है। 18 साला जीनत अरफान का ताल्लुक लाहौर शहर से है। उसने रातों रात एक सनसनीखेज एहसास का शिकार होकर अपने मरहूम वालिद का ख्वाब पूरा करने के लिए शुमाली पाकिस्तान के एक मुश्किल पहाड़ी इलाके से मोटरसाइकिल के जरिए चीन से पाकिस्तान सरहद पर जाने वाले खुंजराब पास तक का सफर किया। ये फिल्म खवातीन को बाख्तियार बनाने के मौजू पर है, जिसने पाकिस्तानी खातून के दकियानूसी तसव्वुर को तोड़ा है। इसने पाकिस्तान के शुमाली इलाकों की खूबसूरती को भी अपने अंदर समेटा है। This is 5 movies are going to, screen in this film week. One is Motorcycle Girls, which we will see today. Another is Punjab Nahi Jaungi, Blind Love. You can see here all 5 movies. This one, Bin Roy. मैंने पिछले साल उर्दू फिल्म परवाज़ है जुनून देखी और वाकई हैरान और पुरजोश था। मैदान जंग में फिल्म एक बहुत मजबूत ज़रिया है। इसके ज़रिए हम अपनी सकाफ़त, अपनी रिवायात, अपनी फ़िल्मों, अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी, अपने रोज़मर्रा खाने दूसरे लोगों तक मुंतकिल कर सकते हैं। पाकिस्तानी सफ़ीर ने कहा कि हम मुश्तरका प्रोडक्शन शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं। एक स्क्रिप्ट लिखा जा सकता है जो दोनों ममालिक के दरमियान मुश्तरका दोस्ती, ख़ानदानी इक़दार और समाजी इक़दार को नुमायां करे। हमें इन मौज़ूआत पर फिल्में बनानी चाहिए और इसके अलावा हम सयाहत को फ़रोग़ देना चाहते हैं।
میرے خیال میں پاکستانی فلمیں اس طرح کی ہیں۔ پاکستان کے مثبت امیج کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ یہ کوشش ہے کہ آہستہ آہستہ مختلف موضوعات پر فلمیں بنائی جائیں۔ دراصل ان فلموں کو درآمد کرنے کے عمل میں بہت سی مشکلات پیش آتی ہیں، کیونکہ اس سے پہلے کوئی بھی اس عمل سے نہیں گزرا۔ بات چیت کے دوران ہم نے تکنیکی تفصیلات کے بارے میں تبادلہ خیال کیا، جس میں مواد کو کیسے منتقل کیا جائے، پوسٹ ایڈیٹنگ کے ذریعے ترامیم کیسے کی جائیں اور اسے چینی سینما گھروں کے لیے موضوع بنانے کے لیے وقت کو کیسے کم کیا جائے۔ پرواز ہے جنون کو درآمد کرنے کے بعد ہم نے بہت سے پاکستانی فلم پروڈیوسرز سے رابطہ کیا ہے۔ خاص طور پر پاکستانی فلموں میں چین سے متعلق بہت سے موضوعات ہیں جو دونوں ملکوں کے لیے مستقبل میں تعاون کو مضبوط بنانے کی سمت کا تعین کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اس موضوع پر مزید بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ایسوسی ایٹڈ پریس آف پاکستان کے بیجنگ میں چیف نمائندے جناب محمد اصغر صاحب۔ جی جناب، سب سے پہلے آپ ذرا بتائیے کہ آپ کے خیال میں فلم چین اور پاکستان کے مابین ثقافتی تبادلوں میں کون سا کردار ادا کر سکتی ہے؟ تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت ہی ایک اہم پیش رفت ہے دونوں ملکوں کے درمیان ثقافتی تبادلوں کے حوالے سے، اور جو اس کا پریمیئر شو تھا میں بھی گیا تھا وہاں جا کے جب دیکھا تو بہت ہی بڑی تعداد میں، حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ کچھ کووڈ کی وجہ سے تھوڑا کچھ اس کے ضابطوں کی وجہ سے کچھ پابندیاں ہیں، لیکن پھر بھی بڑی تعداد میں لوگ گئے اور انہوں نے۔ تو آپ کے خیال میں ان فلموں سے ہم پاکستان کی کون کون سی تبدیلیاں دیکھ سکتے ہیں؟ پاکستان میں اب بہت ہی معاشرتی طور پر بہت پاکستان میں ترقی ہو رہی ہے، معاشی طور پر ترقی ہو رہی ہے۔ تو چونکہ جو خاص طور پر نوجوان نسل ہے، چینی نوجوان نسل ہے، وہ بہت زیادہ پاکستان کے حوالے سے نہیں جانتی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی کاوشوں کے ذریعے جو چین کی خاص طور پر جو نوجوان نسل ہے وہ اس کو بہت ہی پاکستان اور پاکستانیوں کے حوالے سے، پاکستان میں کون کون سی جگہ ہیں جہاں پہ وہ سیر کے لیے جا سکتے ہیں، پاکستان کے لوگ کیسے ہیں، پاکستان میں پکوان کس طرح کے ہیں، کھانے کیسے ہیں، تو وہ پاکستان کے بارے میں بہت کچھ جان سکتے ہیں۔ اور جس طرح کے پاکستان اور چین کے درمیان تعلقات ہیں پچھلے 70 سالوں سے، اور جس طریقے سے دونوں ممالک ہر دنیا کے فورم پہ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، تو دونوں ملکوں کے عوام کے درمیان بھی بہت زیادہ ہم آہنگی کی ضرورت ہے۔ تو جو لوگوں کے درمیان رابطے ہیں، آج کل آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ کی وجہ سے آنا جانا وہ نہیں ہو پا رہا، تو اس طریقے سے فلم ہو گیا، ڈرامہ ہو گیا، بکس ہو گئیں اور تصاویر ہو گئیں، اور اس طرح کے بہت ساری کوششوں سے، کاوشوں سے دونوں ملکوں کے عوام کو قریب تر لایا جاتا ہے۔ ناظرین، پاکستان میں چائے کی مصنوعات کی بہت زیادہ مانگ ہے اور یہ دنیا کا تیسرا بڑا چائے کا درآمد کنندہ ملک ہے۔ پاکستان اپنے ملک کی چائے کی صنعت کو ترقی دینے کی کوشش کر رہا ہے، تاہم چائے کے کاشتکاروں کی کم آمدنی اور جدید صنعتی سہولیات کی کمیابی پاکستان کی چائے کی صنعت کی ترقی میں بڑی رکاوٹ ہے۔ دوسری طرف چین میں چائے کی صنعت نے غربت کے خاتمے میں اہم کردار ادا کیا ہے، تو پاکستان چین کے کیا تجربے سیکھ سکتا ہے؟ چائے کی صنعت میں چین اور پاکستان کیا تعاون کر رہے ہیں اور مستقبل میں تعاون کے کیا امکانات ہیں؟ آئیے ہماری رپورٹ دیکھیے۔ لیکن جو ہے ادھر ہمارے ہاں جو ضلع مانسرا میں یہ ہے کہ یہاں کے ذمہ داروں کے پاس زمین بہت کم ہے، مطلب تھوڑی تھوڑی زمین ہے، کسی کے پاس 1 ایکڑ ہے، کسی کے پاس 2 ایکڑ ہے، تو وہ اس میں اپنی ضروریات کی وہ چیزیں گندم مکی وغیرہ کاشت کرتے ہیں۔ اگر وہ چائے کاشت کر لیں تو وہ مکی گندم وغیرہ کی جو فصل ہے وہ رہ جاتی ہے، چونکہ چائے کی پیداوار جو 5 سال کے بعد دینا شروع ہو جاتی ہے، تو اس لیے ایک تو یہ کافی لینتھی ہے، چونکہ اس کی عمر جو ہے پھر وہ فیلڈ میں لگی رہتی ہے، کم 100 سال ہے، تو ذمہ دار کچھ اور نہیں حاصل کر سکتا۔ مقامی چائے کی پیداوار کو بہتر بنانے کے لیے چائے کی کاشت کے لیے مناسب زمینیں تلاش کرنے اور کسانوں کو چائے کی صنعت میں شامل ہونے کی ترغیب دینے کی
कोशिश की जानी चाहिए। कि हम इतना ज़र मुबादला ख़र्च करते हैं सालाना, तो उसमें से अगर उसको कुछ 1-2% भी चाय पर लगा दें तो मेरा ख्याल है मुश्किल नहीं होगा कि चाय की पैदावार बढ़े। जैसे कि आपने क्वेश्चन किया है चाय की फसल के बारे में, अगर चाय की फसल को आप देखें तो ये आपके लिए जो है तो मतलब 100 साल का सरमाया आप समझ सकते हैं। जैसे कि यार एक फसल है, आपको अगर वेजिटेबल्स की आप एग्जांपल दें तो आपको वो वेजिटेबल्स हर 3 माह 4 माह के बाद दोबारा रिप्लेस करनी पड़ती है। उसके लिए दोबारा से आपको सारा कुछ प्रिपरेशन, सोइंग, उसके बाद उसकी जो है तो फर्टिलाइजेशन, इरिगेशन, होइंग, वीडिंग, ये सारे का सारा उसके अंदर इन्वॉल्व है। वो आपको जो है तो रिपीटेडली करना पड़ता है राउंड अ ईयर्स। और उसके साथ साथ अगर आप फ्रूट्स सेक्शंस की बात करें, फ्रूट्स में आप देख लें कि कोई भी आप फ्रूट प्लांट लगाते हैं तो वो बहुत हुआ मैक्सिमम 10 to 15 ईयर्स 20 ईयर्स के बाद उसकी जो है तो उसके अंदर वो कैपेसिटी नहीं रहती कि जो उसकी इनिशियल स्टेजेस में होती है प्रोडक्शन की। तो चाय का मैं इसलिए सजेस्ट करूंगा कि अगर आप चाय को देखें तो आपने वंस आपने चाय लगा दी तो 100 and 120 ईयर्स तक आप इससे बिल्कुल बेगम हो जाएं कि आपकी प्रोडक्शन आती रहेगी, इस सूरत में कि अगर आप उसके साथ जुड़े रहेंगे। किसान को चाय लगाने की तरगीब देने के साथ साथ हुकूमत की तरफ से चाय की काश्त के लिए मखसूस ज़मीनों को भी अलाट किया जाना चाहिए। पूरी दुनिया में आप जहाँ देखते हैं, जहाँ जो टी प्रोड्यूसिंग कंट्री हैं वहाँ पे टी बोर्ड बना हुआ सर, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कोई सीन हमें नज़र नहीं आ रहा, टी बोर्ड नहीं बना हुआ। अब टी बोर्ड बना लें और क्लस्टर जो ये हैं, जिस तरह हिली एरिया है, फॉरेस्ट वालों से अगर कोई ये यूज़ साइन कर लें और जितना हमारा हिली एरिया है उसमें अगर चाय लगा लें। एक वजूहत तो ये है कि जहाँ कहीं भी चाय अगर कहीं ग्रो हुई है, जैसे कीनिया की मिसाल ले लें, श्रीलंका की ले लें, रवांडा की ले लें, बुरुंडी की ले लें, या बाकी जो कंट्रीज़ हैं जो टी ग्रोइंग कंट्रीज़ हैं, इस तरह बाकी भी हमारे, चूँकि ये जो डिस्ट्रिक्ट हैं 4 या 5-6 डिस्ट्रिक्ट, अगर इसको सिर्फ सेक्रीफाइस कर लिया जाए इस एक चाय के लिए, तो मैं समझता हूँ कि वो जो हमारी कोशिश है, काविश है, वो इंशाल्लाह हम उसको बुरुए का ला सकते हैं। चीन दुनिया के पहले ममालिक में से एक है जो चाय को कमर्शलाइज करता है। चाय की पैदावार की हौसला अफजाई और चाय के काश्तकारों की आमदनी बढ़ाने के लिए चीन के पास क्या तजर्बा है? चाय के पत्ते छोटे होते हैं, लेकिन ये गोइचू में गुर्बत के खात्मे में बड़ा किरदार अदा करते हैं। चाय की सनत की तरक्की देही रोजगार को फ़रोग देने और किसानों की आमदनी बढ़ाने का एक मौसर तरीका है। गोइचू में 3.4 मिलियन लोग चाय की फसल उगाने से वाबस्ता हैं। हर शख्स की चाय से सालाना आमदन 12,000 RMB से ज़्यादा है। एंटरप्राइज मॉडल हमारे बेशतर चाय के बागात में अपनाया जाता है, जहां मकामी किसान कंपनियों के मुलाजिम बन जाते हैं। कंपनियों के चाय के बागात 100 से 600 हेक्टर तक मुहित हैं। चाय के काश्तकार ऐसे भी हैं जिनकी अपनी ठेके पर ली हुई ज़मीनें हैं। वो चाय के बागात को खुद चलाते हैं। कई किसान मिलकर एक दूसरे से ताउन कायम करेंगे ताकि उनकी चाय की मसनूआत को फ़रोख्त और नकलो हमल के लिए मिलकर लागत को कम किया जा सके। उनमें से कुछ कंपनियों को मसनूआत भी फ़रोख्त करेंगे। गोइचू में जहां चाय उगाई जाती है, माहौल बहुत अच्छा है, मकामी रस्म व रवाज बहुत महज़ब हैं और समाजी तहफ़्फ़ुज़ बहुत अच्छा है। ये चाय की दिलकश सकाफ़त है। चाय की सनत की तरक्की के लिए अच्छे बीज तलाश करना पहला कदम है। बीजों का तावन भी पाक चीन चाय तावन का एक नागुज़ीर हिस्सा है। जी देखें, ये मैंने आपसे पहले कहा कि वो चाइना ही वो वाद मुल्क था जिसने हमें सीड दिया, चाइना ही वाद मुल्क था। अभी भी आप देखें तो हमारे पास जो वैरायटीज़ हैं उनके नाम हैं चुई, रूपी, कीमेन, आंगशांग, ये सारे चाइनीज़ हैं। हम जैसे रूपी कहते हैं वो उसको रूपी, जैसे हम चुई कहते हैं तो वो उसको अपनी शुई बोलते हैं, जैसे कीमेन कहते हैं उसको शिमन कहते हैं। तो हमने चूँकि अंग्रेज़ी में लिखे हैं तो चाइनीज़, ये सारे चाइनीज़ हैं, सारी चाइनीज़ वैरायटीज़ हैं। इसमें हमें ये जो चाइनीज़ वैरायटी थी, मैंने वहाँ पे खुद इन्हीं वैरायटी को वहाँ पे चाइना में लगा हुआ देखा, तो उसके वहाँ की बनस्बत यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। अच्छा, जहाँ पर चाय की इकसाम का जिक्र होता है, हमारे पास यहाँ पे कोई 13 इकसाम जो है अभी एग्जिस्ट कर रही हैं जिनकी हम प्रोडक्शन ले रहे हैं। उसके अलावा हमारे पास कोई जो है तो एलीट बुशेज़ हैं जो हमारी सिलेक्शंस हैं, जो हमने मज़ीद उनके क्लोनल वेरिएशन उनके अंदर है, उनके क्लोन्स प्रिपेयर करने के लिए उसमें से सिलेक्ट की हुई हैं। चीन में चाय की अंजुमनों के माहिरीन ये भी सोचते हैं कि ये मुमकिन है कि चीन और पाकिस्तान बारीक काली चाय की पैदावार में ताउन करें। इंटरनेशनलाइजेशन के लिए बैन अल अक़वामी वसाइल के इंज़माम की ज़रूरत है।
लिप्टन ने पिसी हुई काली चाय यूनान, भारत, श्रीलंका और कीनिया से खरीदी और इसको मुनफरद जायका वाली मसनूआत में मिला दिया जो बैनुल-अक़वामी इस्तेमाल के लिए बहुत मौजू हैं। चीन और पाकिस्तान चाय की नई मसनूआत तैयार करने और बैनुल-अक़वामी मार्केट को एक साथ हासिल करने के लिए भी ये तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तस्वीर चीन के शहर वुहान के होशनशन हस्पताल है जो खुसूसी तौर पे कोविड के इंसदाद के लिए बनाया गया था। तस्वीर में सफ़ेद रंग की ये छोटी गाड़ी बगैर ड्राइवर के चलने वाली सफाई की अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदुर फिर भेड़ रही है वबा के खिलाफ जंग में इंसानी वसाइल के अलावा बगैर ड्राइवर गाड़ियाँ बहुत कारआमद हैं। इसके साथ साथ अमराज की तशखीस की खुदकार मशीनें और डी इंफेक्शन रोबोट जैसे जदीद आलात का ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है। इंसानों के मुकाबले में मशीनें और मसनूई जहानत कितना असर डाल सकती हैं? साइंस की सन्नत की तरक्की की कितनी गुंजाइश है? आज हम आपको चीन की एक हाईटेक कंपनी का दौरा करवाएंगे जिसने ये छोटी सफ़ेद गाड़ी की ईजाद की है। हम देखेंगे कि बग़ैर ड्राइवर गाड़ियाँ इंसान के लिए क्या सहूलतें फराहम कर सकेगा। सबसे पहले आप देखेंगे कि हमारे प्रोग्राम के रिपोर्टर ज़फ़र हुसैन मलिक स्मार्ट क्लीनिंग मशीन के साथ एक सफाई का मुकाबला करेंगे। देखें, हमने मशीन से मुकाबला करने के लिए कि सफाई मशीन ज़्यादा तेज़ करती है या इंसान ज़्यादा तेज़ करते हैं, तो 10 A4 साइज़ के पेपर हमने लिए हैं। 5 जो हैं इनको मुख्तलिफ़ टुकड़ों में मैंने कर दिए, इनके टुकड़े पीसेस कर दिए हैं, जबकि 5 इधर डाले हैं। अब 2 लाइनें होंगी, एक में मैं हूँगा, एक में मशीन होगी। हमारा मुकाबला होगा, देखेंगे कि कौन ज़्यादा क्विक जो है वो सफाई करता है। सो वी हैव राइट नाउ द 10 पेपर्स
and divided into 5 equally. Let's stay with us and see who win. 2, 1, go! Very difficult. اور ہم نے دیکھا ہے کہ مشین جیت گئی ہے مجھ سے. میں نے اسے موسٹ ڈیفیکلٹ ٹاسک بھی دیا. اس کی صفائی دیکھیں اور میری صفائی دیکھیں. یقیناً یہ آنے والا فیوچر ہے. آپ دیکھیں گے کہ ہر جگہ مشینیں بغیر آدمی کے اس طرح کی آپ کو جگہ جگہ نظر آئیں گی. مقابلہ تو میں ہار چکا ہوں لیکن انجوائے کافی کیا. امید ہے آپ کو بھی پسند آیا ہوگا. Stay with us, explore more. ملک نے بالکل صحیح کہا. انسانوں نے ذہانت کو دریافت کرنا کبھی نہیں چھوڑا. سیلف ڈرائیونگ یعنی خود سے چلنے والی سمارٹ گاڑیاں کورونا کی وبا کے خلاف عالمی جنگ میں بہت اہم ہیں. انفیکشن کے خطرات، جراثیم کش مہم کی مشکلات اور مزدوروں کی کمی کورونا کی وبا والے علاقوں میں اہم مسائل ہیں. سیلف ڈرائیونگ سویپرز ان مشکلات کو حل کرنے میں مدد کرتے ہیں. وہ خودکار طریقے سے بغیر انسانی سپرویژن یا آپ کی مرضی کے مطابق جراثیم کش کام کرتے ہیں. وہ افرادی قوت کے بغیر خطرناک کام بھی کر سکتے ہیں. تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ کیسے صفائی کرتا ہے. اس کے لیے آپ کے پاس اسمارٹ فون ہونا چاہیے. اسمارٹ فون میں اپلیکیشن اس کی ہونی چاہیے اور اپلیکیشن جیسے ہی آپ اس کو اپلیکیشن کو انسٹال کریں گے اور یہ کمانڈ دیں گے تو یہ چلنا شروع ہو جائے گا. ابھی آپ دیکھیں کہ اس کی لائٹس آن ہو رہی ہیں اور ابھی یہ چلنا سٹارٹ ہو جائے گا. ہمارے ساتھ ہمارے کولیگ ہیں, ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیسے کام صفائی کرتی ہے. یہ دیکھیں جیسے ہی میں نے کمانڈ دی یہ صفائی کرنا سٹارٹ ہو گئی ہے. واو, اٹس ریئلی امیزنگ. you need a cell phone and then you have to do nothing. دیکھیں یہ صفائی کر رہی ہے. مجھے اب بھی یاد ہے جب گزشتہ برس یہ وبا پھوٹی تھی تو ہمیں بتایا گیا تھا کہ ہمارا سیلف ڈرائیونگ سویپر وو شیاؤ بائی کو خواشن شان ہسپتال میں استعمال کیا جائے گا. ہسپتال کے کام کے آغاز کرنے کے پہلے دن سے مارچ کے آخر تک سویپرز نے کام کیا. ہمارے پاس 3 سویپرز تھے. 2 سویپرز سفید علاقے جبکہ ایک سرخ علاقے میں ڈس انفیکشن کے کام پر مامور تھا. بنیادی طور پر صبح 10 بجے سے 2 گھنٹے اور دوپہر میں 2 گھنٹے کے لیے علاقے کو ڈس انفیکٹ کرتے تھے. باقی وقت میں وہ مقامی ہسپتالوں اور مسلح پولیس کے سپاہیوں کو ڈس انفیکٹ کرنے کی خدمات انجام دیتے تھے. آپ دیکھ سکتے ہیں پانی کی ایک نالی ہے اور جراثیم کش دوا انجیکشن کی صورت میں اس کے ذریعے لگائی جاتی ہے. یہ ایک سپرے جیٹ ہے اور یہ پوری رینج پر 45 ڈگری کے زاویے سے سامنے دائیں یا بائیں سپرے کرے گا. سپرے کرنے کی مکمل چوڑائی 2 میٹر سے 2.5 میٹر ہے اور اس کی کارکردگی کافی اچھی ہے. اس طرح 2 سیلف ڈرائیونگ سویپرز یعنی مشینیں 2 ماہ سے زیادہ عرصے سے ہوشن شان ہسپتال کے اندر اور باہر استعمال ہوتی رہی ہیں. افرادی قوت کے مقابلے میں مشینی صفائی جراثیم کش کرنے میں کتنی زیادہ مؤثر ہو سکتی ہیں؟ مکمل کوریج یعنی ہر کونے کو صاف کر دیا گیا ہے. اگر کوئی کلینر ایسا کرتا ہے تو اسے 2000 مربع میٹر صاف کرنے میں 2 سے 3 گھنٹے لگ سکتے ہیں اور ہمارا سویپر بنیادی طور پر اسے 1 گھنٹے میں ختم کر سکتا ہے. اس کے علاوہ کلینر کے مقابلے میں ہمارا سویپر درست کوریج کو یقینی بنا سکتا ہے جبکہ ایک عام کلینر جہاں بھی گند ہو اسے صاف کر سکتا ہے. ڈس انفیکشن کے لیے مکمل صفائی بہت ضروری ہے. See, this machine is very close to the wall. یہ نہ صرف دیواروں کو صاف کرتی ہے بلکہ یہ واحد مشین کہا جا رہا ہے کہ بیجنگ میں یہ کمپنی جو بنا رہی ہے واحد مشین ہے جو بالکل دیواروں کے پاس سے کونوں سے بھی صفائی کرتی ہے. سو اٹس ریئلی امیزنگ. اور بعض جگہ تو دیوار کا کچھ حصہ بھی وہ صاف کر دیتی ہے. یہ پروڈکٹ دنیا کا پہلا بڑے پیمانے پر تیار کیا جانے والا خود مختار ڈرائیونگ سویپر ہے. اس دور میں جب مزدوری مہنگی ہوتی جا رہی ہے ہماری سیلف ڈرائیونگ ٹیکنالوجی
کافی اہمیت کی حامل ہے۔ یورپ میں بہت سے ایسے مینوفیکچررز ہیں جو سویپرز یعنی صفائی کے لیے مشینیں تیار کرتے ہیں، لیکن وہ روایتی مشینیں ہیں، ان کے پاس خود مختار مسائل کا حل اور خود مختار ڈرائیونگ ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں یہ سینسر اور ڈیٹیکٹر لگے ہوئے ہیں۔ میں پھر اگر اس کے آگے آتا ہوں تو کیا یہ رکتی ہے، یہ چلتی ہے، یہ دیکھیں رک گئی ہے۔ یہ سینسر اور یہ ان کو بتاتے ہیں اور اوپر ریڈار لگا ہوتا ہے، اس سے اسے سگنل ملتا ہے، یہ راستہ خود بخود تبدیل کر لے گی اور اس کے بعد میرے پاس سے گزر جائے گی۔ آپ دیکھیں گے، دیکھتے ہیں یہ راستہ کیسے بدلے گی۔ دیکھیں میں اپنی جگہ پر کھڑا ہوں، یہ راستہ بدل رہی ہے اور راستہ بدل کر اب یہ میرے پاس سے گزر کر جائے گی۔ اور یہ دیکھیں یہ خوبی ہے اس کی۔ آئی ڈرائیور پلس کے سیلف ڈرائیونگ سویپرز نے 2019 میں بیرون ملک منڈیوں کو ٹیپ کرنا شروع کیا اور جرمنی، جاپان، اسرائیل، روس اور ملائیشیا کو پہلے ہی فروخت کر چکے ہیں۔ ناظرین، پروگرام پاک چائنا ایکسپریس دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگلے ہفتے ملیں گے، خدا حافظ۔